काश के शाह जी आप फिल्में बनाते, दिहाड़ियां ना लगाते तो आज फिल्म इंडस्ट्री कभी बंद ना होती। जैसे ही आपने दिहाड़ियां लगाने का सोचा वैसे ही सवाल शुरू हो गया, क्योंकि आप सबसे बड़े डायरेक्टर थे। एक वक्त था यूनुस मलिक सबसे बड़ा डायरेक्टर था, एक वक्त था अल्ताफ हुसैन साहब सबसे बड़े डायरेक्टर थे। ये तोता आप पर भी बैठ गया। उन्होंने फिल्म इंडस्ट्री, हालांकि वो भी करते रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं किया उन्होंने प्रोड्यूसरों के साथ जैसा आपने किया, इसलिए फिल्म इंडस्ट्री बंद हुई। अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी, अल्लाह ताला आपको खुश व आबाद रखे, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान को महफूज रखे, अल्लाह ताला मेरे पाकिस्तान पे के हाल पे रहम फरमाए। जिन जान पाकिस्तान जी, ये मैं अपना सिलसिला मैंने शुरू किया हुआ है कि मैंने एक फिल्म बनाई है गुलाम मुस्तफ़ा। वो अभी थोड़े दिनों के बाद मैं इंशाल्लाह रिलीज करने वाला हूँ। यूट्यूब पर मेरा चैनल है करिश्मा इन्फोटेनमेंट, उस पर काफ़ी सारे मेरे प्रोग्राम भी चल रहे हैं, आपने देखे भी होंगे। व्यूवर्स, गुजारिश ये है कि मैं सैयद नूर से मैंने फिल्म बनवाई थी और सैयद नूर ने सहमा जी के कहने पर, तो सहमा जी ने मेरे साथ पार्टनरशिप करके मुझे धोखा दिया। सहमा जी, आपसे मैं माजरत चाहता हूँ, क्योंकि आपके बगैर मेरी स्टोरी नामुकम्मल है। तो अगर मैंने कोई ऐसी बात की है तो मैं आपसे माजरत चाहता हूँ। जो आपकी दिलाजारी हुई है उसके लिए मैं आपसे माजरत चाहता हूँ, लेकिन मेरी ये मजबूरी है, सच तो इसी में है, आप जानती हैं। अगर मैं कोई झूठ बोल रहा हूँ तो आप खुद नहीं किसी और के जरिए मुझे कोई पैगाम भेजना चाहती हैं बाजरिया इसी तरह यूट्यूब पे, तो आप कह सकती हैं, मुझे जवाब दे सकती हैं कि मैं गलत बोल रहा हूँ या सच है। क्यों कि मैं तो अल्लाह ताला से सच बोलने की तौफीक मांगता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा। आपको मेरे साथ ही ये नहीं करना चाहिए था। आपने मेरा पाकिस्तान मुझसे छुड़वा दिया। मैं अमेरिका रहना नहीं चाहता, ना मुझे पाकिस्तान से ज्यादा अजीज कोई चीज नहीं, मगर आपने ऐसा सलूक किया मेरे साथ कि मैं मजबूर होकर वहां से भागा। कुछ मेरे पीछे वो लोग लगे हुए थे जिनके मुखालिफ मैंने फिल्म बनाई थी। आपने इसमें बहुत नुमाया किरदार है आपका। आप काश के मुझे उस दिन ना बुलाती, मैं आपके कहने पे ना आता आपके घर। आगे मुझे आपने सैयद नूर के आगे बकरा समझ के मुझे लिटा दिया और उसने मुझे कैसे ज़िबा किया ये आप जानती, ये आपको पता है। तो गुजारिश ये है सहमा जी कि अल्लाह ताला आप सब देख रहा है। अगर मैं आप पे बुतान लगाऊंगा, आप पे झूठ बोलूंगा, तो मैंने अल्लाह को जवाब भी देना। अल्लाह ताला के फजलो करम से झूठ में कोई जवाब नहीं। मैं ये जितना भी कुछ मैंने कहा है वो भी सच है, मजीद भी जो कुछ कहूंगा वो सच ही। गुजारिश ये है, सैयद नूर आपको पता है कितना जालिम तरीन इंसान, माफी तो है नहीं इसकी किताब में, और आप जानती भी हैं, समझती भी हैं हर चीज को, लेकिन आप मजबूर है। मुझे ये भी पता है, आपकी मजबूरियों को भी मैं जानता हूँ, क्योंकि आपको भी एक शेल्टर चाहिए था, वो आपको मिल गया था सैयद नूर साहब की शक्ल में। तो ये गपेशा था तो नहीं ऐसा। असल सच्ची बात तो ये है कि इसको मना भी किया गया था इन बातों से कि साइमा के साथ शादी ना करो, क्योंकि इस वक्त इसके बहुत ज्यादा हमदर्द थे जो इसकी नेचर को नहीं समझते थे। उन्होंने इसे समझाने की कोशिश भी की, जिनमें शान नुमाया है। शान ने भी समझाया कि शाह जी क्या करने लगे हैं आप, किससे शादी करने लगे हैं। सहमा जी की बुराइयां उसने रज के की, जो कि सैयद नूर ने सहमा जी को भी बताई। सहमा जी आपको पता है, ठीक है ना, ये गलत बात नहीं, क्योंकि मेरे साथ भी शान बातें करता था। किसी वक्त हम बैठते थे आपस में, आपको पता ही है कि कितनी फिल्मों में हमने इकट्ठे काम किया। तो गुजारिश ये है कि सहमा जी आप आइंदा किसी के साथ ऐसा जुल्म मत कीजिए, ये आपसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ। प्रोड्यूसर, अगर कोई फिल्म इंडस्ट्री में सबसे मजलूम कोई किरदार आए हैं तो वो प्रोड्यूसर है, जो अपने शौक की खातिर, फिल्म बनाने की खातिर था, उनको अब खुद काम करने का शौक, लेकिन वो ये जाहिर ही नहीं कर सके, फिल्म बना के पैसा बर्बाद करके चले गए। तो आपकी मेहरबानी, अब तो फिल्म इंडस्ट्री का खाना खराब आप लोगों ने कर दिया, उनमें आप भी शामिल हैं। ये सैयद नूर ने बाहर निकल कर कहा है मुझे, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, मैं भी कलमा पढ़ता हूँ, इसने भी कलमा पढ़ के मुझे कहा है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। हीरा साहब, आपने ऐसा काम किया है कि जिन्होंने भी इंग्लिश फिल्मों में हजरत ईसा का रोल किया उन सबसे ज्यादा अच्छे आप लगे। आपके सामने याद है आपको गपेशा ने क्या कहा था? ये कहा था कि सहमा मलिक हीरा साहब में ना सुल्तान रही नजर आया ना ही शान नजर आया। ये तो सब छोटे एक्टर तो सारे सुल्तान रही को और बाद में शान को फॉलो करते रहे। मोमी शान को फॉलो, सऊद शान को फॉलो, सारे ये बाबर अली शान साहब ने राई साहब को और यूसुफ खान साहब को मिक्स करके अपना एक अंदाज बना लिया था। क्योंकि हर चीज तो एक बकायदा किसी को बंदा फॉलो करे तो आता है। आपका कोई ना कोई आइडियल तो है, तो जाहिर सी बात है शान ने ये चूज किया और उसने उन दोनों को मिक्स करके यूसुफ खान साहब को और
رائی صاحب کو مکس کر کے ایک اپنا بنا لیا سٹائل، وہ اس کا چل گیا 2-4 فلموں میں تو بہت اچھا لگا، بعد میں وہ بور بھی کرتا رہا۔ نور صاحب اس بات کے گواہ ہیں، کیمرہ ادھر رکھ لو، کیمرہ ادھر رکھ لو، سارا کام وہ خود کرتا ہے۔ جن جان پاکستان جی اس طرح کام تو نہیں چلتے، کام تو اس طریقے سے چلتا ہے کہ جس کا رول ہے اس کو پورا دے۔ یہ میں ڈرامے دیکھتا ہوں کسی وقت، وہ ارطغرل میں نے دیکھا ہے، کیا اس نے کریکٹروں کے ساتھ انصاف کیا ہوا۔ نیان آیا تو وہ نیان کو اس نے پورا ایکسپوز کیا، یہ نہیں کہ ارطغرل کے پیچھے ہی لگا رہا ہے وہ، نو ہر کریکٹر کو پراپر ایکسپوز کیا۔ آپ کو پتا ہے کتنا چلا ہے وہ۔ اس کے بعد یہ عثمان، کریکٹروں کے ساتھ انصاف ہوا۔ ٹھیک ہے ٹائٹل رول کو ایک ہوتی ہے سپورٹ کہانی کی بھی، ہر چیز کی، لیکن یہ نہیں کہ وہ سارا کچھ ہی وہ ہے۔ یہ شان صاحب تو ادھر کیمرہ رکھ لو، ادھر کیمرہ رکھ لو، خود ہی ڈائریکشن کرنی شروع، خود ہی سارا آ کے سیٹ پہ نیچے جوگر پہنے ہوئے، اوپر لاچا پہن لیا، نیچے پینٹ بھی نظر آ رہی ہے، اور اس نے کہا فٹافٹ کرو۔ لوگ مجبور بیچارے کیا کرے، سورج جا رہا ہے، 5 بجے شوٹنگ پہ آتا تھا، فلم انڈسٹری بند نہیں ہونی تھی اور کیا ہونا تھا۔ یہ جیسے کیونکہ اس نے تو مجھے کہا ہے، پاشا گواہ ہے، زندہ ہے محمد کمال پاشا، یہ بات کر بھی دیں گے آپ کے سامنے۔ میں اور پاشا صاحب ہم تینوں آ رہے تھے وہاں سے مال شریف نوشو پارک سے شوٹنگ کر کے، تو راستے میں پاشے نے کہا اسے کہ شان تم ہٹ ہو گئے ہو اور تمہارے سامنے ولن کوئی نہیں۔ پاشا صاحب کا مطلب تھا کیونکہ میں تو ولن کرتا ہی نہیں تھا۔ میں نے پاشا صاحب کو کہا، میں کہا چلے شان اگر ہیرو ہٹ ہو گیا پاشا صاحب تو میں بھی کوئی بات نہیں اس کے سامنے ولن کر لوں گا۔ بعد میں نے نہیں کیا، مجھے بڑی آفر، سنگیتا بیگم زندہ ہیں، پوچھ لیں، کوئی بھی پوچھ سکتا ہے، فوجہ امبرسریہ مجھے بلا کے انہوں نے باقاعدہ، میرا نہیں وہاں بیٹھے بیٹھے میرا دل نہیں کیا، میں اٹھ کے آ گیا کہ میں نے ولن نہیں کرنا، خاص کر اس کے سامنے، کیونکہ یہ تو مجھے پتا ہے نا اس نے کیا کرنا ہے۔ یہ فلم انڈسٹری بند کس نے کروائی ہے؟ یہ شان نے بند کروائی ہے، سید نور نے بند کروائی ہے، فہم جی نے بند کروائی ہے، کیونکہ انہوں نے کسی اور کے ساتھ دل سے کام ہی نہیں کیا، صرف ایک شان ہی شان تھا جس کے ساتھ نہ مومی کے ساتھ کیا، نہ سعود کے ساتھ کیا، دل سے کام ہی نہیں کسی کے ساتھ کیا۔ وہ رات کو فون کر دیتا تھا کہ سنا بڑا اچھا گانا ہو رہا ہے آپ پر، وہ دوسرے دن موڈ ہی بدل کے آتی تھی اپنا۔ سنا بھی میرے ساتھ اس روٹی گولی اور سرکار میں اچھا بلا اس نے گانا پکچرائز ہوا ہے ہم پہ، گانے کے اس وقت 2.5 ملین سے زیادہ ویو ہیں، آپ چیک بھی کر سکتے ہیں۔ ایہو ہی میرا جی کردا گانے لکھیں گے وہ آ جائے گا، آپ دیکھیں، روٹی گولی اور سرکار فلم کا گانا ہے۔ کیا کہ میں اس میں میرا گانا نہیں چلنے دیا اسٹوڈیو میں، اس نے سنا کو اس نے فون کر کے کہا ہے، وہ دوسرا گانا میرا تھا سنا کے ساتھ، وہ پکچرائز ہی نہیں ہوا، انہوں نے دوسرا گانا بنایا سنا کا، وہ شفقت چیمے کے ساتھ پیسہ نہیں ادھار کر لے، کوئی اس طرح کے بول تھے اس کے۔ تو یہ سنا بھی اس بات کی گواہ ہے، انہوں نے میرے ساتھ فلمیں نہیں چھوڑی، یہ سیما نے نہیں چھوڑی فلم، میں نے اپنی فلم کے لیے اسے بھیجا سرور کو کہ سیما کو سین کرو یار، وہ گیا کہ ملک ہیرا صاحب کے ساتھ آپ ہیروئن ہیں، یہ ڈبنگ کر رہی تھی، اس نے کہا میں نے نہیں کرنی۔ بعد میں کیوں کی ہے سیما جی آپ نے میرے ساتھ فلم؟ اس وقت بھی کرتے، اسی کا گانا ہے، آپ نے پکچرائز کروایا ہے، سندھی سے جس سجا کے سجنا راہ وچ نین وچا کے سجنا تے بالیاں نے محبتیاں، اصل آپ نے کیا نہیں تو نقل آپ نے کیا، وہ ریشم پہ ہوا اصل، وہ بھی دیکھیے گا، آپ نے بھی کیا نا، اب ریشم والا بھی دیکھیے گا، دوسا فلم کا، میرا اور ریشم کا، آپ کو پتہ چلے گا آپ سے کتنی زیادہ اچھی پرفارمنس کی ہے اس نے، جس کا نام ریشم ہے۔ تو میں یہ آپ کو ایسے نہیں، وہ اچھی آرٹسٹ ہے جس کو آپ کی وجہ سے پیچھے رہنا پڑا۔ یہ سید نور نے اس کے ساتھ زیادتی کی ہے، پروڈیوسروں نے کہا ریشم کو لو، اس نے کہا نہیں سیم جی، تو سیم جی آپ بھی، آپ کو للکارا سنگھ میں پتہ نہیں ہیروین ہی نہ لے لے، یہ کئی چال کے بانجے کے ساتھ، وہ تو آپ کے بیٹوں سے بھی چھوٹا ہے، آپ کا جو بیٹا ہے اس سے بھی چھوٹا ہے، ایک بیٹی ہے آپ کی، وہ آپ نے بہن بھائی بنائے ہوئے ہیں، تو یہ تو پتہ ہے سب کو تو نہیں، فلم انڈسٹری کے لوگوں کو تو پتہ ہے، اکرم خان صاحب کو پتہ تھا، سب کو پتہ ہے۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔